बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान तलहा अदनान नारू हाज़िर खिदमत इस उम्मीद के साथ कि आप जहाँ भी होंगे खुश होंगे और अल्लाह की पनाह में होंगे। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद हैं रानी ईमान फ़ातिमा। जिस तरह इनका नाम बड़ा है वैसे ही इनके काम और कारनामे भी बड़े हैं। ये स्टूडेंट तो ज़ाहिर हैं ही, इसके अलावा ये एक स्कूल की डायरेक्टर भी हैं, मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं और राइटर भी हैं। इसके अलावा और ये क्या क्या करती हैं, इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, आप मोटिवेशन स्पीकर हैं, तो एक मैं सवाल हर मोटिवेशन स्पीकर से पूछता हूँ, चाहे ऑन कैमरा या ऑफ कैमरा, कि मुझे ऐसा लगता है कि मोटिवेशन स्पीकर वो होता है जो झूठ अच्छे बोल ले या अच्छे ख्वाब दिखा ले। तो इसमें क्या सदाकत है? आपको ऐसा क्यों लगता है? मुझे ऐसा लगता है कि जो जिसको ख्वाब दिखा ले कि आप ये कर लेते हो, वो कर सकते हो, ये कर सकते हो, वो अच्छा मोटिवेशन स्पीकर होता है। अच्छा, अगर आप ख्वाब नहीं देखेंगे तो फिर आप उसे हकीकत में कैसे बदलेंगे? मैंने सोचा है कि मैंने डॉक्टर बनना है। मैं सोचती नहीं हूँ मैं डॉक्टर कैसे बनूंगी। तो जब तक वो आपको मोटिवेट नहीं करेगा, बड़े ख्वाब नहीं दिखाएगा, वो ख्वाब हकीकत में कैसे बदलेंगे? अच्छा, बड़ी प्यारी बात आपने की है, यानी कि वो ख्वाब दिखाता है तभी। हाँ जी। वो ख्वाब ख्वाब को हकीकत में ख्वाब दिखाता है, पर ख्वाब को हकीकत में बदलने का तरीका भी बताता है साथ। अब वो तो आपके ऊपर है, अब वो आपका हाथ पकड़ के तो नहीं ना वो करवा सकता, हाँ पर जी। वो इतनी एबिलिटी आपको देता है कि आप उस काम को कर सकें। अच्छा, वो ख्वाब दिखाता है लेकिन ख्वाब पूरा करने का आपके अंदर हौसला भी पैदा करता है। जी, और वो ख्वाब, कुछ लोग है ना कि मैंने डॉक्टर बनना है। अब जो मोटिवेशनल स्पीकर है वो मुझे कहेगा कि आप कर सकती हो, मतलब वो मुझे उस ख्वाब को, मेरा ख्वाब होता है पर वो मेरे ख्वाब को हकीकत में बदलने का मुझे तरीका बताएगा। अच्छा, इसके अलावा आप राइटर भी हैं, बुक्स भी लिखती हैं, तो किताब आप लिख रही हैं या लिखी हैं, या कितनी किताबें लिखी हैं? अपनी किताबों के बारे में बताएं। नहीं, बुक्स नहीं, लेकिन मैंने अभी अपनी एक बुक लिखना स्टार्ट की और अनकरीब इंशाल्लाह वो पब्लिश हो जाएगी। वो एक टॉपिक पे है कि किस तरह से वालिदैन अपने बच्चों की अच्छे तरीके से तरबियत कर सकते हैं, किस तरह उन्हें लेके चल सकते हैं, इस टॉपिक के ऊपर। अच्छा, आप अभी 11 साल की हैं, आप डिप्रेशन पे भी लेक्चर देती हैं। आपकी उम्र, बल्कि अभी तक मुझे भी डिप्रेशन के बारे में सही नहीं पता वो होता क्या है, किस तरह होता है और उसको मसला कैसे हल किया जाए। तो आपको कैसे डिप्रेशन का पता है? अच्छा, देखे ना कि बहुत सारी नॉलेज मेरे पापा ने मुझे दी है। मेरे पापा ने जो मुझे बुक्स रिकमेंड की हैं वो मैंने पढ़ी हैं। मैंने बहुत से लोगों को, मतलब आप कह लें कि बहुत से लोगों को, मोटिवेशनल स्पीकर्स को सुना भी है, जिससे बहुत कुछ सीखने को मिला है। तो उस तमाम तर चीज़ों से पढ़ने से, उस इल्म से मैं कोशिश करती हूँ कि मैं लोगों को इस्लाह दूँ, उस डिप्रेशन के बारे में बताऊँ कि किस तरह उसे ख़त्म किया जा सकता है। अच्छा, आप अपनी ज़िंदगी में किससे इंस्पायर हैं? मैं अपनी ज़िंदगी में तो सबसे ज़्यादा आप कह लीजिए कि अपने, जो मेरे वालिद पापा साहब, हैं, हाँ हाँ जी। जी, मेरे वालिद साहब हैं, उनसे बहुत ज़्यादा इंस्पायर हूँ। उन्होंने मतलब मेरे लिए जो कुछ किया, मुझे इंस्पायर किया, मुझे मोटिवेट किया। यानी आज मैं जो कुछ भी हूँ, मैं अपने पापा की वजह से हूँ, कि उन्होंने मुझे बहुत मोटिवेशन दी। वो मुझे इस तरफ लेके आए। मेरी मम्मा ने मुझे बहुत कुछ सिखाया। उन माशाल्लाह। उन तमाम से मैं बहुत ज़्यादा इंस्पायर हूँ। अच्छा, वैसे तो अभी आप छोटी सारी हैं, मोटिवेशन स्पीकर हैं चूंकि, तो क्या कभी आप खुद भी डीमोटिवेट हुई हैं ज़िंदगी में? तो आप किसको सुनती हैं या आप क्या अच्छा, करती हैं? मैं डिमोटिवेट तो, हाँ, जब मैंने नया चैनल बनाया था अपना, तो मतलब जब मेरे व्यूज़ बहुत ही ज़्यादा कम आते थे, उससे भी मतलब आते ही नहीं थे, आप यूँ समझ लें। तो तब मैं बहुत ज़्यादा डिमोटिवेट भी हो गई थी। मैंने सोचा कि अब मैंने काम नहीं करना है। तो उसके बाद मेरे पापा ने मुझे मोटिवेशन दी, मुझे बताया कि कुछ भी काम, कोई भी काम इस दुनिया में नामुमकिन नहीं है, बल्कि हर एक चीज़ को कोई भी चीज़ आप स्टार्ट करते हैं उसे तो उस पर पहुंचने के लिए टाइम लगता ही है। जी। उस वक्त मेरे पापा ने मुझे मोटिवेट किया था। अच्छा, मतलब कि जब आप डीमोटिवेट होती हैं तो अपने वालिद साहब के साथ बैठ जाती हैं। जी। अच्छा, उसके अलावा आप स्कूल की डायरेक्टर भी हैं, तो ज़ाहिर है अक्सर टीचर्स को भी आप मोटिवेट करती होंगी, तो कभी आपने फील किया कि वो सुन तो रही हैं लेकिन उनको दिल में बुरा लग रहा है कि ये छोटी सा रही है और हमें सिखा रही है? नहीं, अब देखिए, किसी के दिल की बात तो मैं नहीं जान सकती, नहीं, पर चेहरे से अंदाज़ा हाँ, लगा सकते चेहरे से नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता, पर अब वो अमल करते हैं या नहीं, मैं तो पूरी हैं। कोशिश किसी ने करती बोला हूँ। नहीं है कभी? नहीं, किसी ने ऐसा बोला नहीं है, लेकिन मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि वो उस पर अमल करें। मैं उन्हें पूरा समझाने की कोशिश करती हूँ, बच्चे की नफ्सियात को किस तरह से समझना है, किस तरह उसे हैंडल करना है। ये तमाम तर चीज़ें, मेरी जितनी विल है, मैं जितनी कोशिश करती हूँ कि उन्हें समझाऊँ। अब उस पर अमल करना ना करना ये उनकी मर्ज़ी है। हाँ जी। अच्छा, जिस स्कूल में आप पढ़ती हैं, उसकी भी टीचर्स क्या कभी आपके पास आई हैं मोटिवेट होने, या कभी आपने उनको मोटिवेट किया हो, या क्लास फेलोज को? हाँ जी, क्लास फेलोज़ को तो मैं काफ़ी दफ़ा मोटिवेट भी कर चुकी हूँ। कुछ लोग उसे सुन भी लेते हैं, समझ भी लेते हैं। हाँ, ये है कि मैंने लेक्चर दिया पर कम दिया है, लेकिन अपने स्कूल की टीचर्स को दूसरे स्कूल्स में जाके, जहाँ मैं पढ़ती हूँ वहाँ तो नहीं,
پر وہاں بھی دیا ہے بہت کم، لیکن دوسرے اسکولس میں جا کے یا اپنے اسکول میں وہاں پہ لیکچرس دیے ہیں۔ اچھا آپ نے کیونکہ ظاہر ہے بک لکھ رہی ہیں تو کافی بکس آپ نے پڑھی بھی ہوں گی، تو کیسا بھی ہوتا ہے کہ آپ ٹیچر پڑھا رہا ہو یا پڑھا رہی ہوں تو ان کی آپ غلطیاں نکال رہی ہوں؟ نہیں، ایسا کبھی نہیں ہوتا، کیونکہ آپ دیکھیں نا، کوئی مجھ سے بڑا ہے اور وہ اب مجھے کوئی میرا استاد فزکس پڑھا رہا ہے، اب میں نے تو وہ فزکس کا کوئی نہیں اس کے بارے میں اتنا زیادہ پڑھا ہوا، تو میں ان کی غلطی کیسے نکال سکتی ہوں؟ اور ویسے بھی انہیں مجھ کسی سے اور زیادہ سبجیکٹ میں پتہ ہے، اردو میں سوال ان ہو کا رہا مجھ سے زیادہ تجربہ ہے، ہے تو اس لیے میں نے ایسا کبھی نہیں کیا، اور میں کبھی ایسا کر بھی ویسے کیسے ٹیچر سکتی اکثر ہوں؟ بورڈ پہ غلطی سے بھی لکھ جاتے ہیں تو تب تو بتایا ہوگا۔ نہیں، میں کہتی ہوں کہ مس آپ اسے کریکٹ کر لیں، یا یوں تو کہہ دیتا، اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ ہم ٹیچر کی غلطیاں نکال رہے ہیں، بلکہ انہیں بتا رہے ہیں کہ آپ اسے ٹھیک کر لیں۔ اچھا آپ چھوٹی سی عمر میں اتنے سارے کام کر رہی ہو، اسٹڈیز بھی کر رہی ہو، تو کس طرح ان چیزوں کو مینیج کیسے کرتی ہو؟ ہاں، وہ میں نے اپنا ٹائم ٹیبل بنایا ہے جس کی ہیلپ سے میں اسے مینیج کرتی ہوں، مطلب کب میں نے صبح اٹھنا ہے، کب سارے کام کرنے ہیں، کب کھانا کھانا ہے، کب اپنے بھائی کے ساتھ کھیلنا ہے، کب ویڈیوز کی پریپریشن کرنی ہے، کب ایڈیٹنگ کرنی ہے، گرافک ڈیزائننگ کرنی ہے، کب کب میں نے اب ٹی وی دیکھنا ہے، وہ سارے کام میں نے ایک ٹائم ٹیبل کے ذریعے کیے ہوئے ہیں۔ اور میں کہتی ہوں کہ جو انسان اپنی زندگی کا ٹائم ٹیبل نہیں بنا سکتا، اس کی تو زندگی بالکل ہی بکھری ہوئی ہے، اور اگر آپ نے ٹائم ٹیبل بنا لیا تو اس پر عمل نہیں کیا، اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اچھا آپ کے ظاہر ہے والد صاحب بھی آپ کو سپورٹ کرتے ہیں، والدہ بھی کرتی ہوں گی، تو رشتہ داروں نے کبھی آپ کے والدین کو یہ نہیں کہا کہ لڑکی ہے اس کو کدھر آپ لوگوں نے لگایا ہوا ہے، آخر شادی ہو جانی ہے، اگلے گھر جا کے انہیں تو گھر کے کام ہی کرنے ہیں، تو ایسا کبھی ہوا ہے؟ نہیں، دیکھیں، اب بہت سارے لوگوں کی تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑا، میرے پاپا کو، میری مما کو، میرے والدین کو، لیکن انہوں نے ان تمام تر لوگوں، اور کچھ لوگوں نے اپریشیٹ بھی کیا، ایسی بات نہیں کہ سب نے تنقید ہی کی، جی کچھ لوگوں نے اپریشیٹ بھی کیا، پر میرے مما پاپا نے، جنہوں نے تنقید کی، ان کی باتوں پہ دھیان نہیں دیا اور مجھے لے کے چلتے رہے، میری اصلاح کرتے رہے۔ اچھا آپ کی عمر کے جو بچے دیکھ رہے ہیں ان کے لیے اگر کوئی آپ پیغام دینا چاہیں کہ وہ ظاہر ہے اب جب ہم آپ کی عمر کے تھے تو ہمیں تو پتہ نہیں تھا، ہم یہاں بھاگ جاتے وہاں بھاگ جاتے، خوش ہو جاتے تھے اسی بات میں، تو ان کو پیغام دیں کہ وہ کس طرح اپنی زندگی کو سنوار سکتے ہیں۔ اچھا، میں یہی کہوں گی، اپنے یوٹیوب چینل رانی ایمان فاطمہ کے ذریعے سے میں نے بہت زیادہ، مطلب میں اس پیغام کو عام کرنا چاہتی ہوں، ایک تو بچوں میں، اور اگر بچوں کی اصلاح کرنے کی کوشش کرنی ہے، ان میں کوئی ابیلٹی پیدا کرنی ہے، اس سے پہلے والدین کو چاہیے کہ وہ انہیں کس طرح سے ہیلپ کرتے ہیں، جس کے اوپر میں بک بھی لکھ رہی ہوں۔ والدین کو یہ کہنا چاہوں گی، بے شک اپنے بچوں کے لیے کچھ نہ بنائیں، لیکن بچوں کو ضرور کچھ بنائیں۔ والدین کہتے ہیں نا کہ نہیں، ہم لوگ جو کچھ بھی کما رہے ہیں، دولت کما رہے ہیں، اپنے بچوں کے لیے کما رہے ہیں۔ ہاں، یہ بھی ضروری ہے، یہ آج کل کے دور کی ضرورت ہے کہ ہم دولت کمائیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب آپ اپنی حقیقی دولت کو ضائع کر دیتے ہیں، اپنے بچوں کو ٹائم نہیں دیتے ہیں، تو پھر وہ بڑے ہو کر، میں نے دیکھا ہے، بچے والدین کی خدمت نہیں کرتے، انہیں برا بھلا کہتے ہیں۔ تو بہترین یہ ہے کہ والدین بچوں کو ایک مخصوص وقت دیں، بچوں کا بھی ٹائم ٹیبل بنائیں تاکہ ان کا ٹائم نہ ویسٹ ہو سکے، جی مخصوص وقت دیں، ان کی اسٹڈیز پہ دھیان دیں، وہ جو بننا چاہتے ہیں انہیں بننے دیں، ان پہ یہ تشدد نہ کریں کہ جو ہم چاہتے ہیں تم وہی بنو، ہم چاہتے ہیں تم ڈاکٹر بنو تو تمہیں ڈاکٹر ہی بننا ہے، جو تم چاہتے ہو وہ تم نہ بنو، مطلب یہ اس طرح کی باتیں بھی انہیں نہ کہیں۔ اور میں بچوں سے یہ کہوں گی، نوجوان نسل سے یہ کہوں گی، اسٹوڈنٹ سے یہ کہوں گی جو بھی مجھے دیکھ رہا ہے، ان سے یہی کہنا چاہوں گی کہ آپ اپنا ٹائم نہ ویسٹ کریں، بالکل بھی اپنا ٹائم ویسٹ نہ کریں، کیونکہ میں نے دیکھا ہے موبائل پہ لگے ہوتے ہیں، یا تو لوگ ڈراماز دیکھ رہے ہوتے ہیں، یا اپنا ٹائم یوں ہی بچے ویسٹ کرتے ہیں، تو اس کے لیے آپ نے فضول سی کیا کرنا ہے، ایکٹیویٹیز۔ ہاں جی، فضول ایکٹیویٹیز میں، اور میں کہوں گی کہ آپ کو فرصت ملے، آپ کو ٹائم ملے، تو آپ اس چیز کے بارے میں سوچیں، اپنے آپ کو اچھے کاموں میں مصروف کریں، کہ وہ کام جو آپ کو آگے جا کر فائدہ بھی دے سکتے ہیں، اور جو آپ نے گول سلیکٹ کر لینا ہے اس کے لیے آپ نے پوری محنت کرنی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ پڑھنے کے بعد ڈپریشن میں جا کے بیٹھ جائیں کہ اب ہم کیا کریں گے۔ جی ایسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو ڈپریشن میں ہوتے ہیں، تو اس سے بچنے کے لیے یہی ہے نوجوان نسل کو کہ آپ اپنے گول کو پہلے سے ہی سیٹ کریں، اور پھر اس پہ پورا اترنے کی بھی پوری اپنے کوشش کریں۔ اور یہ میری یہ ٹیگ لائن ہے، اپنے یوٹیوب چینل رانی ایمان فاطمہ کے ذریعے سے بھی یہ پیغام پہنچانا چاہتی ہوں، بدلے خود کو، بدل دیں سب کو۔ ہم دوسروں کو متاثر کرنے میں لگے ہوتے ہیں، ہاں جب جی ہم خود کو بدلیں گے نا، ہم سے متاثر ہو کے سب بدل جائیں گے۔ اچھا بدلیں خود کو بدل دیں سب کو۔ اچھا اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی ایکٹر ہوتا ہے یا کامیڈین ہوتا ہے، وہ کہیں فیملی فنکشن میں جائیں تو اس کو کہہ دیتے ہیں کامیڈین کو کہ کوئی مذاق کر کے کوئی لطیفہ سنا دو، ایکٹر کو کہتے ہیں کہ ہمیں اپنا فیمس ڈائلاگ سنا دو۔ آپ کبھی کسی فیملی فنکشن میں گئی اور انہوں نے آپ کو کہا ہو کہ مجھے موٹیویٹ کرو؟
हाँ जी, मैं जाती हूँ अक्सर, तो वो कहते हैं कि आप स्टेज पे आके मतलब आप क्या करें, मोटिवेशन दें, आप बताएं, लेक्चर दें। अच्छा, मतलब फंक्शन में, किसी शादी फंक्शन में जाकर और आप मोटिवेट कर। शादी फंक्शन में भी मैंने दिया लेक्चर, मोटिवेशन दिया। अच्छा, चलें, बहुत बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। जी नाज़रीन, ये हमारे मुल्क का पॉजिटिव इमेज जो है वो पूरी दुनिया में शो कर रही है, क्योंकि अक्सर कहा जाता है कि शायद पाकिस्तान की जो ख़वातीन हैं, पाकिस्तानी जो लड़कियां हैं वो डरती हैं, कुछ नहीं कर सकती, लेकिन ये 11 साल की उम्र में माशाल्लाह इतना सब कुछ कर रही है। अपने वालिद के साथ स्कूल भी चला रही है, स्टडीज़ भी करती है, मोटिवेशनल स्पीकर भी है, और उसके साथ साथ अपना कामयाब एक यूट्यूब चैनल भी चला रही है। क्योंकि यूट्यूब चैनल बनाना तो मुश्किल नहीं है, लेकिन उसको कामयाब करना वो ज़ाहिर है एक इसके लिए, इनके लिए बड़ी अचीवमेंट है। ये पाकिस्तान का पूरी दुनिया में एक पॉजिटिव इमेज शो कर रही हैं। इसी के साथ ही अपने मेज़बान मोहम्मद अलादनान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।